बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर्स, सैफ रहमान का सलाम। होप यू विल बी ऑल राइट एंड आल्सो होप यू मस्ट बी कंफ्यूज्ड। बस ज़िंदगी इसी तरह चलती है, एक रिम जिम में कभी खुशियों की और कभी हमारे आंसुओं की। एनी हो, many comments from your side and me decided to come before you। एक तो स्मोक का इशू है कि स्मोक का क्या बनेगा। तो माय डियर वेल विशर, मैं फिर कहूँगा कि इम्तिहान पोस्टपोन नहीं होंगे, क्योंकि प्रीवियस एक्सपीरियंस यही है कि 4 सालों में कभी भी इम्तिहान इस वजह से पोस्टपोन नहीं हुए। और सेकेंडली, अभी वक्त काफ़ी पड़ा है। अभी तो आज 11 ऑफ नवंबर है, तो वी हैव ऑलमोस्ट 2 वीक अहेड एंड दिस वीक इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। ये जो वीक चल रहा है ना, इट कैरीज मैनी इम्पोर्टेंट थिंग्स विद इट। तो एक तो ये है कि स्मोक का फैसला जो है वो तो मैं नहीं कह सकता कि अभी हो जाएगा, लेकिन आपकी स्लिप्स जो हैं वो जुमेरात या जुम्मा को, फ्राइडे को आना शुरू हो जाएंगी, पुलिस की भी और SNGD की भी। तो अगर ये आ जाती हैं तो एक तो ये हो जाएगा कि PPC चाहता है कि इम्तिहान हो जाए। सेकेंडली, 2 कोर्ट केसेस बड़े अहम हैं, वो भी इसी वीक में आ रहे हैं। एक की तो डेट कल की है SNGD की, और सेकंड की 15 और पुलिस की 15 ऑफ नवंबर को। तो इन डेट्स में अगर कुछ फैसला नहीं लिया जाता अहम किस्म का, कि ये स्टे दे दिया जाए या फिर ये कि स्टे का ही हो सकता है लेकिन स्टे नहीं होगा, तो फिर आप समझें कि ये दोनों तरफ से सिक्योर हो जाएंगे, स्मोक की तरफ से भी और कोर्ट केसेस की तरफ से भी। और ये वीक इसलिए भी बहुत अहम है कि इसमें आपके सामने जो जॉब्स आ रही हैं फ्राइडे को इंशाल्लाह या संडे को, वो बड़ी इम्पोर्टेंट होंगी और आपके लिए काफ़ी ग्राउंड होगी कि आप आगे बढ़ेंगे और अपने जो है वो मकासद उनको तकमील करेंगे। तो आपका काम माय डियर वेल विशर यही है कि आप मेहनत करते रहें, क्योंकि लाइन ऑफ एक्शन आपको मिली हुई है, डेट्स आई हुई हैं। तो काफ़ी % चांस यही है कि ये डेट्स इन्हीं पे पेपर हो जाएंगे, जो कि बहुत सारे होने जा रहे हैं। तो इसलिए आपको मेहनत से ही काम लेना है और फारग नहीं बैठना। तो माय डियर वेल विशर्स, तहसीलदार का आज भी कांटेक्ट हुआ है इस हवाले से PPSC से। यही है कि उम्मीद के आफ्टर द मिड दिसंबर एंड बिफोर जनवरी, इन लास्ट वीक इंशाल्लाह ये इम्तिहान हो जाएंगे। तो ये चीज़ें कुछ अहम थी आपके लिए, जो फौरी आपका जवाब मांगती थी। और दूसरा, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में आपको पता होगा कि 17 और 14 जो है ये सीट्स आई हैं ग्रेड 14 की टीचर्स के लिए। इन पे भी आपको अप्लाई करना चाहिए इस्लामाबाद के दोस्तों को, क्योंकि एक अच्छी बुनियाद पड़ जाएगी और फिर आप आगे बढ़ सकेंगे। तो बाकी वही कि लेक्चरर की सीट्स आनी चाहिए, आप भी कमेंट्स करते नहीं थकते। और एजुकेटर का क्या बनेगा, ये हमारी क्योंकि बहुत ही अहम है हमारे लिए, इसलिए ये सवालात और इनके बारे में सोचना बहुत अहम हो गया है आपके लिए। और आप मुझसे पूछते रहेंगे और मैं बताता रहूँगा इंशाल्लाह। और यही बताऊँगा कि इंशाल्लाह होपफुली
یہ سسٹم، یہ نظام جو یہ سوچ رکھتا ہے یہ بدلے گا اور یہ سیٹیں آئیں گی، تمام سیٹیں آئیں گی۔ تو لیکچرر کی بھی آئیں گی، ایجوکیٹرز کی بھی آئیں گی انشاءاللہ، ایچ ایم کی بھی آئیں گی، ایس ایس کی بھی آئیں گی، ہزاروں سیٹس پڑی ہیں۔ تو کسی وقت بھی اگر ان کی سوچ میں تبدیلی آ جاتی ہے تو ان کو انہیں بھرتی کرنا پڑے گا۔ جو باتیں سنائی دے رہی ہیں وہ پازیٹیو نظر نہیں آ رہی، لیکن انشاءاللہ آپ پازیٹیوٹی کی طرف جائیں گے۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، یہ ہفتہ اس لیے بھی میں نے کہا نا اہم ہے کہ اس میں آپ کا ہو سکتا ہے کہ ایل ڈی کی سیٹس اچھی مل جائیں آپ کو، جس کا آپ کو انتظار ہے، وہ سیٹس آ سکتی ہیں۔ تو اور سیٹس بھی جو کافی تعداد میں ہیں، مختلف سب انسپکٹر کے بارے میں ہم سوچتے رہتے ہیں کہ وہ سیٹس آ جائیں، سروس کوٹا کی تو آ گئی ہے لیکن وہ بھی آ جائیں تو انشاءاللہ پھر ہم نائب تحصیلدار تو وہ دور ہیں ابھی، اور رجسٹرار کی بھی دور ہیں، لیکن ضلع دار کی ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے کہ وہ بھی آ جائے۔ تو لیٹ اس ہوپ گڈ تھنگ ول کم آؤٹ آف دس ویک۔ تو انہی باتوں کو تسلی دینے کے لیے میں آپ کو سامنے آیا ہوں کہ آپ سے چونکہ رابطہ ہے تو رابطہ رہنا چاہیے، اور جہاں آپ تھوڑے سے کمزور ہوتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ مایوسی ختم ہو جائے۔ تو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آج یہی کہنا کہ کل میں نے علامہ اقبال سے کی بات کی تھی کہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ انر سیلف کو پہچانیں۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، ہمارا جو انر سیلف ہے یا خود ہی ہے، وہ سارا نظریہ جو ہمارے قرآن پاک میں سے ہے کہ اس کو پہچان لیں ہم تو ہم کیا ہوں گے، وی ول بی دی کراؤن آف کریشن، اشرف المخلوقات۔ اور جب اشرف المخلوقات کا رینک آپ کو مل جاتا ہے تو پھر ساری بیماریاں، ساری کمزوریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ لیکن اگر ہم اس رینک سے گر پڑیں کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین، تو پھر جب گرتا ہے معیار تو پھر انسان کہیں کا نہیں رہتا۔ تو آپ اپنی جو کراؤن آف کریشن ہے اس کے معیار کو قائم رکھیں اور منزل حاصل کریں۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی کچھ اچھی خبروں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔